Okay, guys, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today's class is the most important. Treaty of Westphalia. ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया इस क्लास में हम डिटेल से पढ़ेंगे. ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया जो है इसकी एक दो इम्पोर्टेंट फीचर्स मैं आपको बताता हूँ क्यों इसको हम पढ़ते हैं, ये लाजमी क्यों है. ट्रीटीज़ इससे पहले भी हो गए थे सिटी स्टेट्स में, अगर आपको याद है हमने किए थे हिस्ट्री में सिटी स्टेट्स में, ठीक है, जो ग्रीक कहते हैं. रोम में भी ट्रीटीज़ हुए थे, लेकिन ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया वाई इट्स इम्पोर्टेंट इन आईआर में ये क्यों लाजमी है, ठीक है. द क्वेश्चन इज वाई इट्स इम्पोर्टेंट इन आईआर. हियर इज इंटरेस्टिंग. टू थिंग्स को याद रखते हैं. ऑल द यूरोपियन राइटर्स एंड एक्सपर्ट ऑफ आईआर, जितने भी एक्सपर्ट्स हैं आईआर के, यूरोपियन एक्सपर्ट्स, जितने भी डॉक्टर्स हैं आईआर के यूरोपियन, वो बिलीव करते हैं दैट ट्रीटी of Westphalia was the rise of IR. Was the rise of IR. IR की वजूद जो है वो कहां से शुरू हो गई? ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया से. यहां से इंटरनेशनल रिलेशन की वजूद कायम हो गई. जो अदर कंट्रीज के एक्सपर्ट्स हैं, जो अदर कॉन्टिनेंट्स के एक्सपर्ट्स हैं, वो कह रहे कि नहीं, इससे पहले भी इंटरनेशनल रिलेशंस थे, ठीक है, इससे पहले भी मौजूद थे, ठीक है. रिलेशंस तो थे, स्टेट्स जो एक दूसरे के साथ पुराने वक्तों में जितने भी किंगडम्स थे वो एक दूसरे के साथ ताल्लुकात रखते थे ना, तो वो भी आईआर में आते हैं. तो जो एक्सपर्ट्स है, यहां से आपकी सीएसएस और पीएमएस की कोर्स शुरू होती हैं ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया से. क्यों? क्योंकि यहां पर एक चीज का राइज हो गया, उसको हम कहते हैं नेशन स्टेट सिस्टम. नेशन स्टेट सिस्टम, इसको बाद में पढ़ेंगे ये क्या है. एक वजह यह था कि इसको हम क्यों आईआर की बुनियाद कहते हैं, क्योंकि यहां पर क्या वजूद में आ गया? नेशन स्टेट सिस्टम. नेशन स्टेट सिस्टम, इस चीज की वजूद आ गई. अभी ये क्या है, ये चीज क्या है वो बाद में पढ़ेंगे, लेकिन यहां पर हम ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया को वापस आते हैं. एक ये है, इट मींस ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया वाज द बिगिनिंग ऑफ आईआर. जितने भी कोर्सेज हैं, हम ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया जो है, वेस्टफेलिया, उसको हम वजूद देते हैं कि भाई आईआर की जो कंटेंट है, आईआर की जो वजूद है, यहां से शुरू हुई. इससे पहले भी इंटरनेशनल रिलेशंस थे, इसलिए पहले भी स्टेट्स एक दूसरे के साथ रिलेशन रखते थे. लेकिन यहां पर जो आईआर में सबसे अहम चीज है वो है सवरनिटी, मतलब खुद मुख्तियार मुल्क, एक आज़ाद मुल्क जो अपने इलाके पर कंट्रोल पा सके, जो एक पॉलिटिकल निज़ाम बना सके, वो इस ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया से वजूद में आ गया था. इसलिए हम आईआर में सवर्निटी पढ़ते हैं, हम आईआर में इंडिपेंडेंट कंट्रीज पढ़ते हैं, हम आईआर में अथॉरिटीज पढ़ते हैं, पॉलिटिकल सिस्टम पढ़ते हैं. तो लिहाजा इसलिए जो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया था, इससे पहले जितने भी मुमालिक थे वो एक एम्पायर के नीचे काम कर रहे. बाद में ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के बाद में यूरोपियन कंट्री जो है वो आजाद हो गए. सही? डू यू नो व्हाट आई एम सेइंग? ओके, नाउ हियर इज, तो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया वाज द राइज ऑफ आईआर. यानी ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया जो है इट गेव राइज टू द इंटरनेशनल रिलेशन, क्योंकि यहां से स्टेट नेशन सिस्टम या नेशन स्टेट सिस्टम जो इसको कहते हैं, इसकी वजूद कायम होगी. ये क्या है? इसमें इस तरह है कि भाई खुद मुख्तियार हो गए मुमालिक. ओके, सो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया is believed that it gave rise to IR. ठीक है, इट इज द बेस्ट ऑफ आईआर, क्योंकि यहां पर नेशन स्टेट सिस्टम, मतलब इसकी वजूद आ गई. अभी ये ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के वो तो बाद में जा रहे, सिर्फ इनके दो फीचर मैंने आपको बता दिए क्यों ये जरूरी है. ठीक है, सो नेक्स्ट वन, इस ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया की जरिए मुमालिक को सवर्निटी मिल गई. सवर्निटी मतलब खुद मुख्तियारी मिल गई, इंडिपेंडेंस हो गए वो.
दिस इज द थर्ड फ्यूचर ऑफ इट। एक नेशन स्टेट सिस्टम का राइज हो गया, तो नेशन स्टेट की सिस्टम की वजह से क्या मिल गई उनको? सवर्निटी, दे बिकम सवरन, खुद मुख्तियार हो गए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस हो गया इनका। सही। चौथा जो फीचर है वो है फ्री ऑफ रिलीजियस लीडर इन्फ्लुएंस। वो बाद में और भी करेंगे चीजें। हर मुल्क जो है रिलीजियस लीडर से वो फ्री हो गया, रिलीजियस लीडर के असर नहीं होता था। वो क्या, वो ये यहां पर हम ये क्यों कर रहे हैं, अभी वो हिस्ट्री को जाते हैं, नाउ यू विल अंडरस्टैंड इट वेरी क्लियरली। ठीक है, पहले जो थे याद रखे, यूरोप के हर मुल्क पर पोप, रोमन का जो पॉप था वो उनकी कमांड में काम करता था। तो यह इस ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के बाद फ्री ऑफ रिलीजियस लीडर इन्फ्लुएंस हो गया। जितने भी मुमालिक थे उस वक्त, ठीक है, वो आजाद हो गए पॉप की असरात से, वो आजाद हो गए चर्च के असरात से। सही। इस ट्रीटी अभी किस तरह हो गया ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया, इसकी काजिस्तान, वो तो फिर बाद में बयान करेंगे। एक और अहम चीज है, पहले बाद में इसको और भी डिस्कस करेंगे डिटेल से, वो ये है कि जो ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के बाद बहुत से मुल्कों को इंडिपेंडेंस भी मिल गई, बहुत से मुल्कों को इंडिपेंडेंस मिल गई। स्वीडन जो है वो आजाद हो गया। सही है, बहुत से मुल्कों को क्या मिल गई? इंडिपेंडेंस मिल गई। वो बाद में करते हैं ना, विल डिस्कस देम। इसके बाद फिर वर्ल्ड वॉर 1 आ रहा है, तो इसकी भी बहुत सी चीजें हैं जिसमें आयार से। ओके ना, डू यू अंडरस्टैंड हियर? अभी जाते हैं क्या हो गया था। रिमेंबर, ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया हैपन इन 1648। इस डेट को नेक्ट करें, 1648। ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया की जो वजूद था वो कब हो गया? 1648। इसको नोट कर ले, ये एमसीक्यूज में आ सकता है। याद रखिए, जब मैं किस चीज को तो उसको स्टार दे दे, स्टार का मतलब एमसीक्यूज में आएगा। सी 1648, ठीक है, ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया। अभी किस तरह हो गया तो वो बाद में करेंगे ना। लेकिन इससे पहले जाते हैं यूरोप की, जो 1500 सदी से पहले यूरोप किस तरह, उसको हम कहते हैं यूरोप की मिडल एजेस। इसको क्या कहते हैं? मिडियल एजेस ऑफ यूरोप। जितना भी यूरोप, चाहे वो इंग्लैंड था, चाहे वो फ्रांस था, चाहे वो रोम था, यानी इटली जो आज हम उसको कहते हैं, यस, बिफोर 1500, उसको हम कहते हैं मिडिवल एजेस। मिडिवल एजेस, ठीक है, मिडिवल एजेस। बाज लोग जो है वो 1200 से लेकर 1400 15 सदी तक उसको मिडल एजेस भी कहते हैं। और मिडिवल एजेस जो है वो 17 सेंचुरी से लेकर 15 सेंचुरी तक शुरू हुए थे, 7 सेंचुरी से लेकर 15 सेंचुरी तक। और जो मिडल एजेस है वो शुरू हो गए थे 1052 से लेकर 1450 तक। वो बाद में डिस्कस करेंगे। Yes, we'll discuss them. Okay. Do you understand now? Here is an interesting thing, guys. इस जमाने में, यानी 1500 सदी से पहले, 15 सेंचुरी से पहले, 7 से 8 सेंचुरी, 9 सेंचुरी, 11th और 12th 13 जितने भी है, याद रखें यहां पर एक चीज था, सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस यूरोप में क्रिश्चियन रिलीजन का था। एक चीज को याद रखें, किस चीज का था? क्रिश्चियन रिलीजन। चर्च वॉज एक्सट्रीमली रिच। भाई जितने भी किंग्स थे उस वक्त, 15 सदी से 15 सेंचुरी से पहले, जितने भी किंग्स थे, जितने भी स्टेट्स थे, जितने भी कंट्रीज थे, वो चर्च के अंडर क्या करते थे? काम करते थे। ठीक है, वो चर्च के हुक्म को मानते थे। या चर्च हो तो ईसाइयों के लिए इबादत खाना है, उसको तो यस, ये जो चर्च था, मतलब 15 सेंचुरी से पहले ईसाइयत जो है, यूरोप जो है, उसको ईसाइयत मजहब ने क्या था? पकड़ा था। सबसे ज्यादा असर उसुख किस चीज का था? आजकल असर उसुख मस्जिद का है हमारे, तो वहां पर चर्च का था। चर्च सरकारी फैसले भी करते थे आपके,
اور یہ جو کنگز تھے یہ ان کی بات مانتے تھے, پاپس کی بات مانتے تھے. پاپس مطلب جو چرچ کے لیڈر ہوتے تھے, پریسٹ کے بات مانتے تھے. Do you understand what I'm saying? Are you clear now? This is one. Second, church was more powerful than kings and princes. جو چرچز تھے اس کے جو لیڈرز تھے وہ کنگز اور پرنسز سے بھی پاورفل تھے, کیونکہ وہ ہر چیز کا, ہر پولیٹیکل معاملے کا, ہر سیاسی معاملے کا, ہر تجارتی معاملے کا کیا کرتے تھے؟ فیصلے کرتے تھے. Do you understand what I'm saying? جس طرح آج کل یہاں پر مسلمانوں میں سب سے زیادہ کس چیز کی چلتی ہے؟ وہ چلتی ہے علماء کی. تو وہاں پر اس وقت کس کے چلتے تھے؟ چرچ کی, یعنی پریسٹ کے چلتا تھا. بیشپ جو ہے اور جو پاپس ہے, جو پریسٹ ہیں, وہ لیڈ کرتے تھے کس چیز کو؟ یورپ کو. سمپل. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ Now, what was the main cause? ابھی main cause کیا تھا؟ It's a very interesting story here. مذہب کی اویئرنیس عام لوگوں میں نہیں تھا, اور اس وقت جو کامن لوگ ہوتے تھے, جو عوام ہوتے تھے, ان پر بائبل پڑھانا حرام کیا گیا تھا کہ بھئی یہ صرف پریسٹ پڑھیں گے, آپ نہیں پڑھ سکتے. Do you understand what I'm saying? بس وہ صرف آج کل جب ہم مسجد جاتے ہیں تو مولانا صاحب کو پڑھتے ہیں, ہم خود قرآن مجید کو پڑھ سکتے ہیں, لیکن اگر یہ اعلان کر لے کہ آپ کو نہیں پڑھنا, ہم جو کہتے ہیں وہ پڑھیں گے, آپ کو حق نہیں کہ آپ پڑھیں اس کو. Do you understand what I'm saying? تو یہ تھا یورپ میں, چاہے وہ انگلینڈ تھا, چاہے وہ جو بھی ملک تھا, جرمنی تھا, کوئی بھی ملک تھا, فرانس, سویڈن وغیرہ. See? All Europe was rolled under one Roman Catholic Church. جو سب سے پاورفل, جو مین لیڈر تھا, جو مین پاپ تھا, وہ کہاں پر رہتا تھا؟ روم میں. صحیح ہے؟ روم مطلب آج کا جو اٹلی ہے, اس میں خاص سٹی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں روم. تو روم کا جو پاپ تھا وہ تمام پاپس کو, وہ تمام پریسٹ کو کنٹرول کرتا تھا, اور روم کا جو پاپ تھا وہ تمام کنگز اور پرنسز کو کیا کرتا تھا؟ کنٹرول کرتا تھا, ان کو لیڈ کرتا تھا. ٹھیک ہے؟ سو why we are doing this is a very interesting thing. یہاں پر ایک کام, وہ جو کامن لوگ تھے اس میں ایک چیز عام تھی, اس میں ایک ٹریڈیشن تھا, اس میں ایک کلچر تھا. وہ کیا تھا کہ آج کل یا پرانے وقتوں میں لوگ زیادہ تر زیارت کو جاتے تھے, یہ وہ جو مزار تھے ان کو جاتے تھے وہاں پر. ٹھیک ہے؟ so they were going to different shrines of the saint people, means بزرگ. تو یہ بھی اس وقت ان میں کامن تھا. وزٹنگ سینٹس ور کامن. کس میں؟ لوگوں میں. وہ بڑے بڑے اپنے بزرگوں کے مزاروں کو جاتے تھے, وہاں پر اپنے منتیں وہ مانگتے تھے, دعائیں کرتے تھے اپنی زندگیوں میں, تاکہ وہ خوشی آ جائے یا کچھ جو ان کی خواہشات ہیں وہ پورے ہو جائے. یہ کامن تھا. کس میں؟ عام لوگوں میں. صحیح؟ آج جس طرح ہم حج پہ جاتے ہیں وہ پلگریمیج پر جاتے تھے. Do you understand what I'm saying? یہ اس وقت کی میں بات آپ کو کر رہا ہوں. سی ناؤ, ایک چیز تھی کہ جو چرچز تھے, جو پاپس تھے, جو پریسٹ تھے, موسٹ آف دیم ور کرپٹ. وہ کرپٹ تھے. وہ ٹرانسلیشن بائبل کی, بائبل یاد رکھیں اس وقت ایک چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس وقت انگلینڈ میں جو چرچ تھا, جو کرسچینٹی تھی, اس کے جتنے بھی اسکرپچر تھے, اسکرپچر کا کیا مطلب؟ کتابیں تھے, بائبل. صحیح ہے؟ اسکرپچر وہ کس زبان میں تھے؟ وہ تھے لیٹن زبان میں, لاطینی زبان میں. صحیح ہے؟ تو عام لوگوں کو تو لاطینی کی ایجوکیشن, وہ عام لوگوں کو تو لاطینی زبان نہیں آتا تھا. آج کل اگر آپ دیکھ لیں یورپین لینگویجز جتنے بھی ہے, جرمن ہے, انگلش ہے, اس میں لاطینی زبان کے الفاظ بہت زیادہ آ گئے, کیونکہ اس وقت جو مذہبی زبان تھا وہ کون سی تھا؟ لیٹن لینگویج. سو ہیئر یہ جو پریسٹ تھے وہ کیا کرتے تھے؟ وہ عام بندہ جو وہاں پر جاتا تھا اور اس کا کوئی مسئلہ ہوتا تھا, مثلا وہ کہتے تھے کہ بھئی میرے لیے مسئلہ ہے, تو جب پریسٹ ان کو دیکھتے تھے کہ بھئی اگر ان کے ساتھ پیسے ہیں تو وہ بائبل سے کچھ ٹرانسلیٹ کرتے تھے
وہ تو ان بندے کو تو پتہ نہیں تھا کہ یہ ٹھیک ہے غلط ہے, بس ان کو کہتے تھے کہ بھائی بس پیسے دے دو اور آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. Do you understand what I'm saying? Most of them were what? They were corrupt. ٹھیک ہے. اور یہ کیا کرتے تھے؟ یہ کرتے تھے انڈلجنسز. انڈلجنسز کا کیا مطلب ہے؟ اس طرح کرتے تھے, ایک مثلا ایک کنگ تھا یا ایک بندہ تھا جو بہت رچ تھا اس وقت, تو وہ چرچ آتا تھا, وہ پیسے دیتا تھا چرچ کو ڈونیشن دیتا تھا. تو یہ لوگ لیٹر دیتے تھے ان کو, لیٹر کہ بھئی آپ جو گناہ کرو گے آپ کا سالویشن ہو جائیں گی, آپ معاف ہوں گے اگر آپ چرچ کو پیسے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ آپ کی کیا ہوگی, ان کو آپ ایک فتویٰ جاری کرتے تھے, ایک لیٹر جاری, اس کو کہتے ہیں لیٹر آف سلیویشن, لیٹر آف فرگیونیس, کہ بھئی گاڈ آپ کو فرگیو کرتے. اگر آپ چرچ سے ایک لیٹر لے لیں, اور لیٹر کس شرط پر ہوگا, آپ ڈونیشن دے دو چرچ کو. یہ انہوں نے ایک بزنس شروع کیا تھا اس وقت. Do you understand what I'm saying? Okay. So تو بہت زیادہ کرپٹ پریکٹسز جو ہے وہ شروع ہو گئے. وہاں پر جو انفلوئنشل بندہ تھا اس وقت, وہ جو کام کرتے تھے تو پریسٹ ان کو کہتے تھے کہ بھئی آپ تو ٹھیک کر رہے ہیں. جو غریب ہوتے تھے ان کو کہتے تھے آپ تو غلط کرتے, کیونکہ یہ تو بائبل میں ہے, تو بائبل میں, کیونکہ ان کو بائبل تو آتا تھا نہیں ان کو, وہ تو لیٹر زبان میں تھا. وہ بائبل کا ترجمہ کسی غریب کو ایک طریقے سے کرتا تھا اور مالدار کو دوسرے طریقے سے کرتا تھا, تاکہ وہ اپنی چیز کو جو ہے وہ لے لے. اور اس میں انہوں نے بہت سے ورسز کو بھی چینج کیے تھے, بہت سے اسکرپچر جو ہے اس کو بھی چینج کیے تھے. ڈو یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ؟ جی. If the Christianity is too much corrupted here, so why it's influenced too much as compared to other religions? میں ابھی آ رہا ہوں, وہ بھی کریں گے نا, ڈسکس دیم. لیٹ می فنش اٹ فرسٹ. اوکے, یہ ہو گیا, یہ اس وقت کے حالات تھی. ٹھیک ہے, اس میں یہ جو مڈل ایجز تھے یورپ میں, ایک اور چیز بھی اس میں تھا. اس میں جو کلیجی ہے, کلیرجی کا مطلب ہے جہاں پر بیشپس اور پریسٹ, مطلب اس جو چرچ میں رہتے ہیں ان کی جو گروپ ہے, ان کے خادم, ان کی جو ویٹرز وغیرہ جو بھی کام کرتے ہیں وہاں پر کلیجی, وہ بھی اپنے جو ہے چرچ کے ریلیٹڈ ہونے کے ساتھ وہ بھی کیا کرتے تھے, وہ بھی کرپشن کرتے تھے, وہ بھی پریکٹسز کرتے تھے, کرپٹ پریکٹسز. ٹھیک ہے, سو دس ہیپن ان یورپ. ابھی ایک بندہ آ گیا, وہ بھی پریسٹ تھا, اس کا نام ہے مارٹن لوتھر. ایک ہے مارٹن لوتھر کنگ جو ابھی 1960 میں ہو, مطلب امریکہ میں جو ایک ایکٹیوسٹ تھا. یہ جو مارٹن لوتھر تھا, اس کی بنیاد یہ جو کرسچینٹی تھی, سب سے زیادہ انفلوئنشل مین مارٹن لوتھر ہے. یہ کہاں پر پیدا ہو گیا تھا, اس کی تھوڑا ہسٹری کرتے ہیں, پھر بعد میں اس کی انٹرسٹنگ چیز بتاتے ہیں. یہ بندہ تھا جنہوں نے مذہب کو 2 حصوں میں کیا تھا. یہ بندہ تھا جو اس وقت پاپس اور پریسٹ کے خلاف کھڑا ہو گیا تھا. ڈسکس دیم ہاؤ. یہ نومبر 10 1483 میں سیکزنی یعنی جرمنی میں پیدا ہو گیا تھا. صحیح. ان کا جو باپ تھا وہ تھا ہانس لوتھر, اور مارگریتا لوتھر اس کی ماں تھی. ٹھیک ہے. ناؤ یہ جو مارٹن لوتھر تھا, اس کے بارے میں ہسٹری ہے کہ بھئی ایک دن ایک سٹورم میں, ایک طوفان میں, وہ مطلب وہ راستے میں آ رہا تو طوفان ہو گیا, تو وہ بہت زیادہ خطرناک تھا. اور اس طوفان میں جو ہے وہ راستے میں وہ طوفان تھا, انتہائی زیادہ تیز طوفان تھا, اور وہ ڈر گیا کہ بس میں مرنے والا ہوں. تو لہٰذا اس نے دعا کی کہ گاڈ اف یو سیو می فرام دس تھنڈر اسٹارم I will become a monk, I will become a priest. میں بس ایک پریسٹ بنوں گا آپ کے لیے. تو جب وہ تھنڈر اسٹارم جو ہے وہ اس سے بچ گیا تو وہ گھر آ گیا, اس نے ماں سے کہہ دیا کہ بھئی بس میں ایک پریسٹ بننا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے. تو وہ مختلف سکولز, مختلف یونیورسٹی میں وہ سبق پڑھنے لگا. صحیح. اور ایک بہترین پریسٹ بن گیا, اور وہ جتنے بھی بائبل کے ورسز تھے, یعنی تورات اور انجیل کی جتنے بھی ورس ہیں, وہ ہر ورس کو وہ فالو کرتا تھا. وہ اتنا تقویدار انسان,
वो इतना तकवादार प्रीस्ट था हिस्ट्री में, ये इनकी जब आप हिस्ट्री देख ले बाद में, इतना तकवादार था कि वो 40 और 50 दिन रोजे रखता था। वो हर सेंट, जितने भी चर्चेस, जितने भी सेंट्स थे ईसाइयों के, यानी जितने भी बुजुर्ग थे, वो हर बुजुर्ग की कब्र पर जाकर उसको साफ करता था। उसकी जो सीढ़ी थे, उस बाज जो सेंट्स है वो ऊपर पहाड़ों में उनकी मज़ार होते थे उस वक्त, ठीक है, वो सीढ़ों में क्रॉल करते हुए, रेंगते हुए उस ऊपर जाता था ताकि मैं इंतहाई तकवादार इंसान बन जाऊं उस वक्त का। ये प्रीस इस बंदे का था ये। और ये एक दिन कहता था कि भाई अगर जन्नत किसको मिलता है तकवा पर, तो सबसे पहले मैं जाऊंगा उसमें। इतना फखर से वो कहता, इतना तकवादार था वो, और इतना सेंसिटिव था कि वो एक मुख्तलिफ चर्चेस की मीटिंग को जाता था, मुख्तलिफ चर्चेस की मीटिंग को। एक दिन उनको एक मीटिंग में बुलाया गया था, पॉप्स के थे, और वो कोई किंग जो है वो स्लेवेशन की लेटर मांग रहा था कि मुझे स्लेवेशन दे दे। तो वो उठ गया कि भाई ये तो गलत आप लोग कर रहे हैं, ये तो गलत आप कर रहे हैं कि ये लोग, आप लोग क्या कर रहे हैं। माफी सिर्फ खुदा और जीसस दे सकता है, क्योंकि वो जीसस भी उनको खुदा है। Salvation is only in the hands of God and the Jesus, not another person. आप कौन से केत की मूल्य हो कि आप सल्वेशन लेटर देते हो? पॉप्स को वो कह रहा था। Do you understand what I'm saying? अभी वो क्या हो गया? It's very interesting. उन्होंने एक नोट लिख लिया जिसमें 95 थीसिस थे। थीसिस का मतलब है पॉइंट्स थे, उसको हम थीसिस कहते हैं, सही। नाउ ये अक्टूबर 1517 में उसने मतलब पब्लिश किया, और ये जर्मनी में ये हर जगह जाता था, लोगों को कहता था कि भाई ये पॉप्स जो कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं, ये जो प्रीस्ट चर्चों में कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं। और किंग्स को कहता था, जो लीडर्स थे, जो वो जर्मन के जो लीडर्स थे, जितने भी मतलब गवर्नर्स थे उस वक्त, फाइटर्स थे, उनको बताता था कि भाई चर्च के मत मानो, आप खुद भी मुल्क चला सकते हो। चर्च के जो पॉप्स है वो तो खुद करप्ट है, वो क्यों लोगों को स्लेवेशन लेटर देते हैं? वो जब पैसों की बात होती है तो वो लेते हैं। सेंस जो है वो सिर्फ खुदा माफ कर सकता है, वो ये कहता। ये इंसान की जो रूह है वो खुदा के साथ रिलेटेड है, और ये लोग जो पॉप्स है ये सिर्फ अपने अर्थली ग्लोरी के लिए काम करते हैं, इस दुनिया की चीजों के लिए काम करते हैं, ये खुदा के लिए काम नहीं करते, लेकिन मत मानो। तो उन्होंने अक्टूबर में जब इस नोट को छाप के, जिसमें 95 पॉइंट्स थे, और उसमें पहला पॉइंट था वो लोग जो स्लेवेशन लेटर लेते हैं, वो लोग जो स्लेवेशन लेटर लेते हैं और जो पॉप्स उनको देते हैं, और जो लोग लेते, चाहे वो प्रिंस हो, किंग्स हो, जो भी हो, वो जो है वो हमेशा के लिए जहन्नम में जाएंगे। वो ये भी करके भाई कौन सी बाइबल से आप मुझे जो है वो कर ले, आप उसकी रेफरेंस मुझे दे दे कि स्लेवेशन जो फॉरगिवनेस है वो पॉप्स और चर्च के पास है, वो तो सिर्फ गॉड के पास है। तो जब ये हो गया, इसमें और भी पॉइंट्स 95 पर बहुत ज्यादा है, ठीक है। जब ये हो गया तो पॉप्स और जितने भी प्रीस्ट थे उन्होंने उसे कह दिया, यू आर हेरेटिक, आप काफिर हो, यू आर हेरेटिक, यू आर हेरेटिक, आप एक पेगन हो, आप एक काफिर हो, जिसलिए हम लोग कहते हैं कि आप भी काफिर हो, यू आर अ नॉन मुस्लिम, ठीक है। तो आप क्या हो? एक हेरेटिक हो। याद रखे, दिस 95 थीसिस उन्होंने बाइबल से आर्गुमेंट्स भी पेश किया था, और याद रखे ये बेहतरीन टीचर भी था लैटिन जुबान का, वो बाइबल को बहुत ज्यादा जानता था, खुद भी प्रीस्ट था, तो उन्होंने आर्गुमेंट्स भी पेश किए थे। तो ये ऐसा नोट था जिसकी वजह से यूरोप 2 हिस्सों में तकसीम हो गया। एक फॉलोअर था मार्टिन लूथर्स का कि भाई ये बंदा सही कह रहा है, ये तो बाइबल हमें ये सही है। उन्होंने, ये मार्टिन लूथर किंग था जिन्होंने कहा कि भाई सबको बाइबल दे दो, बाइबल क्या कह रहा है, ये पॉप्स क्या कह रहा है।
تو انگلینڈ دو مذہب کے اندر دو مذہب میں ڈیوائڈ ہو گیا. کرسچن کے مذہب میں اندر دو مذہب میں دو گروپس میں تقسیم ہو گیا. ایک جو پوپس کا گروپ تھا اس کو ہم کہتے ہیں کیتھولک چرچ. ابھی جو نیا چرچ آ گیا اس کو ہم کہتے ہیں پروٹیسٹنٹ چرچ. وہ جو مارٹن لوتھر کنگ کی ریفارمیشن کو فالو کرتے تھے, اصلاحات کو فالو کرتے تھے, وہ بن گئے پروٹیسٹنٹ. تو یہ تھا فاؤنڈر آف دا پروٹیسٹنٹزم. پروٹیسٹنٹزم جو ہے یہ وہ نیا ریولوشن جو ہے, ایک نیا گروپ جو ہے وہ آ گیا. بلیف ایک ہے, مذہب ایک ہے, لیکن کچھ پوائنٹس پر اختلافات ہیں. Are you getting what I'm saying? تو آج تک عیسائیوں میں دو گروپس ہیں, ایک ہے کیتھولک, ایک ہے پروٹیسٹنٹ. اس بندے پر 14 حملے ہو گئے تھے, 14 وہ بچ گیا تھا. یہ بندہ تھا جن کو پاپس نے, جن کو کنگز نے پیسے بھی دیتے کہ بھئی یہ لے لیں, اور آپ جو کہہ رہے ہیں بند کر لو یار جو آپ کہہ رہے ہیں. اور یہ ایک اس کا ایک دوست تھا فیڈرک دا گریٹ, جو جرمنی کا سب سے بیسٹ لیڈر تھا اس وقت. فیڈرک دا گریٹ اس سے وہ متاثر ہو گئے تھے, لہٰذا فیڈرک دا گریٹ جو ہے اس کو پروٹیکشن دے رہا تھا, اس لیے یہ نہیں مرا. اور یہ ہم سائیں بھئی ابھی بہت جلدی اس کی جو مذہب کی جو طریقے تھے, ریفارمیشن تھی, انہوں نے زور پکڑا. کہا پہلے جرمنی میں, اور جرمنی سے سویڈن سے فرانس, اور نیچے جو ہے آتے ہوئے تمام سوئٹزرلینڈ, اسکاٹ لینڈ, آئرلینڈ, وہاں تک پہنچ گئے ان کی چیزیں. وہ تو سوئٹزرلینڈ, اسکاٹ لینڈ تو بعد میں آزاد ہو گئے تھے, ڈسکس دیں لیٹر آن. تو ان علاقوں تک ان کا جو آواز تھا, ریفارمیشن تھا, ہوگا. تو سارا یورپ دو مذہب, ایک مذہب کے اندر دو مذہب میں تقسیم ہو گئے. ایک کو ہم کہتے ہیں کیتھولک, دوسرا ہم کہتے ہیں پروٹیسٹنٹس. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ ابھی جب یہ ہو گیا تو پروٹیسٹنٹ اور کیتھولک کے درمیان وہ کنگز جو پروٹیسٹنٹ کو فالو کرتے تھے, وہ کنگز جو کیتھولک کو فالو کرتے تھے, دونوں کے درمیان میں جھگڑے شروع ہو گئے. اس کو ہم کہتے ہیں 30 ایئرز آف وارز. ٹریٹی آف ویسٹفیل نے 30 ایئرز آف وار. ابھی ٹریٹی آف ویسٹفیل بعد میں آ رہا ہے, اس کی بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں. دو قسمیں جنگ یہاں پر شروع ہو گئے. ایک ہے 30 ایئرز آف وار, 30 ایئرز آف وار, ٹھیک ہے. دوسرا ہے 80 ایئرز آف وار, 80 ایئرز آف وار. یہ جو دو جنگیں تھے بعد میں ٹریٹی آف ویسٹفیل نے اس کو کیا کیا, ختم کیے ان جو. اور یہ دونوں جنگیں جو ہے یہ کس کے درمیان میں تھے, پروٹیسٹنٹس اور کیتھولکس کے درمیان میں. 30 سال تک ایک ریسرچ کے مطابق جو جنگ چڑھ گئی تھی ٹریٹی آف مطلب 30 ایئرز آف وار, یہ جرمنی سے شروع ہو گئی تھی. ناؤ ہیئر از انٹرسٹنگ تھنگ, 20 سے لے کر 25% آبادی صرف جرمنی کی جو ہے وہ قتل ہو گئی تھی ان وارز میں. 20 سے لے کر 25% جرمنی کا, 25%, 20 سے لے کر 25% تک. Do you understand what I'm saying? Now I did a background. ابھی ٹریٹی آف ویسٹفیل کو آتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ کس طرح ختم ہو گئے یہ جنگ, اس پر کیا تھے مین کاز ہے. تو کیتھولک میں کون سے ملک فالو کرتے تھے اور پروٹیسٹنٹ کو کون سے ملک فالو کرتے ہیں, وہ نیکسٹ کلاس میں کرتے ہیں. ڈو یو انڈرسٹینڈ دا بیس ہیئر؟ ٹریٹی آف ویسٹفیل کو بعد میں آ رہے ہیں. ابھی ہم کہاں پر آ گئے کہ جو جنگ جو ریلیجن تھا وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئے, پروٹیسٹنٹ, کیتھولک. کیتھولک جو آرتھوڈکس بھی اس کو کہتے ہیں, یاد رکھیں کیتھولک ہم کیا کہتے ہیں, آرتھوڈکس چرچ بھی کہتے ہیں. یہ نام لکھ لو, آرتھوڈکس. یہ آرتھوڈکس, ٹھیک ہے, اس کو آرتھوڈکس بھی کرتے ہیں, کہہ سکتے ہیں, صحیح ہے. اور یہ جو نیا چرچ بن گیا پروٹیسٹنٹ چرچ بھی کہتے ہیں, لوتھر چرچ بھی کہتے ہیں, صحیح ہے, لوتھر چرچ. اور انگلیکنسٹ چرچ بھی کہتے ہیں, وہ تو بعد میں کریں گے, لیو اٹ, ویل ڈسکس دی نیکسٹ ٹائم. ڈو یو انڈرسٹینڈ ناؤ؟ کل انشاءاللہ کل کے ٹاپک میں ہم کہہ دیں گے کون سے ملک پروٹیسٹنٹ کو فالو کرتے تھے اور کون سے ملک کیتھولک کو فالو کرتے تھے, اور جنگ کس طرح ہوا, کازز کیا تھے. کازز تو بس یہ پروٹیسٹنٹ اور کیتھولک کا تھا, صحیح. ڈو یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ؟ اور بعد میں ٹریٹی آف ویسٹفیل کس طرح ہو گیا اور اس نے نیشن اسٹیٹ سسٹم کو کس طرح رائز دے دیا. ان ول ڈسکس دیم انشاءاللہ ٹمارو.